थूजा 30, इसका भी दर्द घुटने में अंदर की तरफ होता है। ऐसा मरीज ये शिकायत करता है कि मुझे पेशाब ज्यादा आता है या बाथरूम जाते जाते पेशाब निकल जाता है। पसलियों के नीचे शिकम में भी दर्द हो सकता है, पेट फूलता है या जुबान पर छाले निकलते रहते हैं। ऐसी सूरत में थूजा 30 का एक कतरा जुबान पर डालें, दर्द में फौरन आराम आएगा। इसी तरीके से मेडोरेनम का जो दर्द है घुटने में, ऐसे मरीज की घुटने से लेके पंजे तक की वरम आ जाता है। अगर उसमें उंगली से या अंगूठे से उस वरम को दबाएं तो खड्डा पड़ जाता है, तो इसका मतलब मेडोरेनम उसकी दवा है। एक कतरा जुबान पर डालें तो मेडोरेनम उसको शिफा देती है। सर्वी बेत, अगर घुटने का दर्द है, वो मरीज ये शिकायत करता है कि मैं जब सुबह सो के उठता हूँ मेरा जिस्म अकड़ा हुआ होता है, ऐसे मरीज को सर्वी बेत भी चेक कर सकते हैं घुटने के दर्द के मुनासबत से। सर्वाइकल की जो रतूबत है वो घुटने पे डिपॉजिट हो जाती है, अपनी जगह बना लेती है, और जब मूवमेंट करते हैं तो दर्द में आराम आ सकता है। जब सर्वी बेत दें तो उसके साथ यूरी बेत जरूर दें ताकि गुर्दे उस रतूबत को पेशाब के जरिए निकाले, मरीज को कोई तकलीफ ना हो। कैप्लिन, घुटने के दर्द की मुनासबत से 5 दवाओं का ये कॉम्बिनेशन, जिसमें कैंथरस का मरीज अमूमन शिकायत करता है कि जब वो सीढ़ी चढ़ता है तो उसके घुटने में दर्द होता है। ऐसे मरीजों के पेशाब में जलन होती है, पेशाब लाल रंग का आता है। कैंथरस 30 का एक कतरा मुंह में डालें और मरीज से कहे कि तुम सीढ़ी चढ़ो। अगर उसको दर्द नहीं होता तो इसका मतलब कैंथरस की दवा है। लेडम पाल का मरीज अमूमन शिकायत करता है कि मुझसे घुटना मोड़ा नहीं जाता, उकड़ू नहीं बैठ सकता। घुटने के पीछे जो खला है वहाँ पे यूरिक एसिड डिपॉजिट हो जाते हैं, जिसकी वजह से घुटना मोड़ने में तकलीफ होती है। लेडम पाल 30 का एक कतरा जुबान पर डालें, थोड़ी देर में मरीज कहेगा मुझे आराम आया है और घुटना भी मुड़ गया है। लाइकोपोडियम का भी मरीज कहता है मुझसे घुटना नहीं मोड़ा जाता, अत्तहियात नहीं पड़ता। उसकी वजह यह है कि घुटने के आगे जो 2 खड्डे हैं उसको आप चेक कर सकते हैं अंगूठे से, एक उंगली से उस खड्डों में थोड़ा सा दबाएंगे मरीज तड़प जाएगा। इसका मतलब वो गैसेस जमा हो रही हैं, उसकी वजह से मरीज को दर्द हो रहा है। लाइकोपोडियम 30 का एक कतरा जुबान पर डालें, फौरन मरीज कहेगा मुझे आराम आया है, घुटना भी मोड़ने लगा हूँ। नेटरब्योर, चपनी के नीचे वर्टिकल में गैप आ जाता है। अल्ट्रासाउंड या एक्सरे की रिपोर्ट भी बताती है कि यहाँ पे गैप आ गया है। नेटरम्योर 30 का एक कतरा जुबान पर डालें, फौरन मरीज कहेगा कि मुझे आराम आया है, चलकर भी देखेगा तो उसे कहेगा अब दर्द नहीं है। पल्सटीला, जिन लोगों को वरम आ जाता है गैसेस की वजह से, या किताबों में लिखा है कि पानी भी आ सकता है घुटने में, तो उसकी मुनासबत से पल्सटीला 30 उसकी प्रॉपर दवा है। कतरा मुंह में डालें, फौरन मरीज कहेगा कि मुझे घुटने के दर्द में आराम आया है। घुटने का दर्द हड्डी के ग्रोथ से भी हो जाती है। आजकल हड्डी की ग्रोथ हो रही है। ऐसे मरीजों की हथेली अमूमन गर्म रहती हैं, सीने में जलन हो सकती है, मुंह छिला छिला महसूस हो सकता है। ऐसे मरीजों की एड़ी की हड्डी नीचे की तरफ भी और एड़ी के पीछे की तरफ भी बड़ी हुई महसूस हो सकती है। ऐसे मरीज घुटना मोड़ नहीं सकते, मोड़ने में उन्हें तकलीफ होती है, तो अमोनियम कार्ब देने से फौरन उनको रिलीफ मिलता है। तो हम बना के दे देते हैं अमोनियम कार्ब, ताकि ग्रोथ जो हुई है वो वापस हो जाए। कोनेक, घुटने के दर्द की मुनासबत से 5 दवाओं का ये कॉम्बिनेशन, जिसमें आर्सेनिक सल्फेट, जब मरीज घुटने के दर्द की शिकायत करता है और घुटने से जो पंजे तक बड़ी हड्डी है उसमें भी दर्द हो घुटने के साथ, तो आर्सेनिक सल्फेट अच्छे रिजल्ट देती है। कैल्शियम कार्ब, जिन लोगों के पेट ठंडे रहते हों, पोटी का पहला हिस्सा खुश्क हो, सख्त हो, या ऐसे मरीज अंडे की ख्वाहिश ज्यादा करते हैं या अंडा खाने से उनको तकलीफ होती है, मिट्टी खाने की ख्वाहिश होती है, तो ऐसे मरीज को जब हम कैल्शियम कार्ब देते हैं तो उनको आराम आता है। कोप्रोमेट, नसों का ये दर्द, जिनको क्रैम्प्स आते हैं, नस पे नस चढ़ती है, उनको भी आप कोप्रोमेट दें, घुटने में आराम आए तो आप अकेली कोप्रोमेट दे सकते हैं। नेट्रम कार्ब, जिन लोगों का लुआब कम हो जाता है, घुटने बोलते हैं, आवाज करते हैं, तो ऐसे मरीजों को जब हम नेट्रम कार्ब देते हैं उनके घुटने में भी आराम आता है और लुआब भी ठीक हो जाता है, खुश्की भी दूर हो जाती है। ओसीमम के जिन मरीजों को यूरिक एसिड की शिकायत हो या बड़े का गोश्त खाने से उनको तकलीफ हो जाती हो, तो ऐसे मरीज को जब हम
گھٹنے میں درد کے لیے اوسیوم کین دیتے ہیں تو ان کو آرام آتا ہے. تو اس طریقے سے 5 دواؤں کا کمبینیشن زیادہ تر مریضوں کی ضرورت بنتا ہے. جب ہم دیتے ہیں تو ان لوگوں کو آرام آتا ہے. مریض کو اگر قطرہ دے کے آرام آ جائے تو یہی بنا کر دے دیں. صرف پلسریلا اور لائکوپوڈیم کو ملا کر استعمال کریں تو کمبینیشن نہیں بنے گا. اس کے ریزلٹ نہ ہونے کے برابر ہیں. کوئی ریزلٹ نہیں ہے اور بلکہ تکلیف ہوتی ہے. وعلیکم السلام. پلسریلا 30 اور لائکوپوڈیم 30 گیسز کی دوائیں ہیں. گیسز کی وجہ سے اگر بلڈ پریشر ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ سر میں درد ہے تو پلسریلا کے ریزلٹ اچھے ہیں. اگر متلی ہے، چکر ہیں یا آنکھیں سرخ ہیں یا مریض کہتا ہے مجھے بھوک ہی نہیں لگتی تو پھر لائکوپوڈیم کے ریزلٹ اچھے ہیں. تو اس سے وقتی بلڈ پریشر ختم ہو جاتا ہے. لیکن اگر دائمی بلڈ پریشر کا کوئی مریض ہے تو بخار کو مائنڈ کرنا ہوگا. ویکیو کرولی وائرابیت علامات کے مطابق دیں تاکہ ساسٹولک یعنی کہ اوپر کا بلڈ پریشر کیور ہو. گردے کے نظام کے لیے یوری بیت دیں تاکہ ڈائسٹولک نیچے کا بلڈ پریشر مریض کا کیور ہو. اور مریض کی دوائیں مشکل سے 1 ہفتے میں سب چھوٹ جاتی ہیں چاہے وہ کتنی دوائیں کھا رہا ہو بلڈ پریشر کی اس نسخے سے. اگر کولیسٹرول کی وجہ سے بلڈ پریشر ہو رہا ہے تو کلکیکاپ 30 دے دیں. اگر سوڈیم کلورائڈ کی ڈیفیشنسی سے یا زیادتی سے بلڈ پریشر ہو رہا ہے تو نیٹرمیور 200 میں یا 30 میں دے دیں تاکہ مریض ان آل ریسپیکٹ کیور ہو جائے، بلڈ پریشر کی دوائیں چھوٹ جائیں. دوا ہو یا کمبینیشن اگر مریض کی ضرورت ہے قطرہ منہ میں ڈال کے دیکھیں، کنفرم کریں کہ اس سے اس کو فرق پڑ رہا ہے تو آپ ضرور دیں ورنہ نہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، یہ دونوں کمبینیشن ایک ساتھ استعمال ہو سکتے ہیں گھٹنے کے درد کے لیے، کونیک اور کیپلین؟ وعلیکم السلام. معدے کی خرابی سے، ریفریجریٹر میں رکھی ہوئی چیزیں کھانے سے، باسی چیزیں کھانے سے آنکھوں میں تکلیف ہو سکتی ہے تو اس کی پراپر دوا ہے آرسینک ایلبم 30. اگر ایک قطرہ منہ میں ڈالے آرام آ جائے تو اسی کو کنٹینیو کر دیں. اگر موسم کی وجہ سے کوئی آنکھوں پہ حملہ ہوا ہے، آنکھوں کی تکالیف ہے تو اس کی دوا ہونی چاہیے یوفریشیا 30. آنکھوں میں خارش ہے، آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں تو اس کی دوا ہونی چاہیے لائکوپوڈیم 30. چہرے پہ برف آ رہا ہے، گردے کی خرابی سے عموماً ہوتا ہے تو گردے کا جو کمبینیشن ہے یوریبیت جس میں کینتھرس 30 اور مارکار 30 2 دوائیں شامل ہیں اس کو چیک کر لیں. پہلے کی جو 3 دوائیں ہیں ان میں سے جو سوٹ کرے اس کے ساتھ آپ یوریبیت بھی دے سکتے ہیں 10 منٹ کے بعد. بیسیلینم کا میں نے مشورہ آپ کو نہیں دیا تھا، جس نے آپ کو مشورہ دیا ہے آپ اس سے مشورہ کریں. کیوں اپنے آپ کو خراب کرتے ہیں؟ کیوں ہومیوپیتھک کو بدنام کر رہے ہیں آپ؟ اور دوسرا یہ تھا کہ میں نے کہا اس کو یہ چل رہی ہے تو اس کو میٹک میں نے دے دی تھی بیسیلینم، تو ابھی کمبینیشن اس کو دے دوں یا بس جو چل رہا ہے چلنے دوں؟ السلام علیکم. اچھا سر، وہ میں نے یہ جو آپ نے مجھے بھیجا تھا سی پی چائلڈ کے لیے تو اس کو پھر میں نے کمبینیشن تو نہیں دیے، آپ کے کہنے پہ کلکیریا کا آپ شروع کروائی تھی اور برائٹا، تو اس سے پازیٹیو رسپانس آیا، اس نے وزن ڈالنا شروع کر دیا ٹانگوں پہ ماشاءاللہ. وعلیکم السلام. دوا فائدہ کرے تو کنٹینیو کرنا چاہیے ورنہ دوا کو چینج کر دینا بہتر ہے. آپ خود کہہ رہے ہیں کہ میرے گلے میں درد تھا تو آپ نے برونکائٹس کیوں نہیں لی؟ پی کیوں لیے جا رہے ہیں آپ؟ برونکائٹس لے جس میں 2 دوائیں شامل ہے براٹا کارب 30 اور ڈلکا 1230. اگر اس سے گلے میں درد میں بھی آرام آئے، بخار میں بھی فرق آئے تو اسی کو کنٹینیو کریں. اس کے 10 منٹ کے بعد کالی بائی کروں کب 30 لے لیں. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیا رہے؟ ٹھیک ہے. اچھا سر جی بتائیے گا کہ نا پرسوں سے زکام کی کیفیت تھی، پرسوں سے میں نے بی کیو اسٹارٹ کی اور ساتھ بی کیو کی کچھ علامات آ رہی تھی میرے میں اور کالی بائی کی ہے. پرسوں بھی زکام نکلتا رہا، کل بھی نکلتا رہا، گلے میں درد تھا وہ ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا تھا. اب میں سر جی صبح سے اٹھا ہوں اور صبح سے اٹھنے کے بعد چھاتی میں اتنی درد ہے نا، ریشے والی نہیں ہوتی جس طرح کھانسی آ بھی نہیں رہی پر اتھو ٹائپ سا لگتا ہے اور چھاتی کھڑکنا شروع ہو جاتی ہے. زکام قابل بہتر ہے، سبز کلر کا گاڑا ہے، پانی والا کام ختم ہو گیا، پر سر یہ چھاتی والا کام بڑا خراب کر رہا ہے اور اوپر سے روزہ بھی ہے. آپ مجھے بتائیں مجھے کیا کرنا چاہیے؟